बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, दो बहुत बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं, बहुत ऐसी बड़ी खबरें हैं कि जिसने भारत को हिला कर रख दिया। एक तो नाज़रीन ये खबर है कि कल रात जो भारत का एक तैयारा है उसने पाकिस्तान में घुसने की कोशिश की, ऐसा भारतीय मीडिया का दावा है। लेकिन पाकिस्तान ने क्या जवाब दिया और झूठ क्या है और सच क्या है, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, जो फील्ड मार्शल जना आसिम मुनीर है, उन्होंने इस वक्त भारत को हिलाकर रख दिया है। डोनाल्ड ट्रंप के साथ मिलकर एक ऐसी गेम खेल दी है कि मोदी सरकार जो है उसका एक एशिया की सबसे बड़ी मईशत का ख्वाब देखने और उसके बाद कुछ और जो प्लानिंग जिसने कर रखी थी वो सारी की सारी यूं कह लीजिए कि जमीन बोस हो गई है। यानी आप यूं कह लीजिए कि उरूज से जवाल का एक बदतरीन सफर भारत का शुरू हो चुका है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल यह है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ताकत का जो कुछ डिफरेंस अरसा दराज से चल रहा था वो 9 और 10 मई की शब के बाद से बिल्कुल बदल चुका है, बराबर हो चुका है। बल्कि बराबर से भी पाकिस्तान की जो इस वक्त रैंकिंग है वो बेहतरी की जानिब है और भारत की तनज़ली की जानिब है। इस वक्त सूरत हाल ये है नाज़रीन के भारत की मोदी सरकार अपने जिस तरह से उसकी जानिब से बयानात दिए जा रहे हैं नरेंद्र मोदी की जानिब से, जिस तरह से कल मैंने आपको बताया कि राफेल तैयारे जो हैं उन की बनाने वाली कंपनी वो फ्रांस के एक आला सतही डेलीगेशन इन्वेस्टिगेशन वाला वो आया है भारत में और उसके बाद वो वापस पहुंचा और अब मुमकिन तौर पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सारी डिटेल जो है बताई जाएगी कि भारत का कितना नुकसान हुआ है। लेकिन अब नाज़रीन जो खबर आ रही है इसने तो इस वक्त भौंचाल मचा रखा है भारत के अंदर। नाज़रीन, अमरीकी अखबार जो है वो भारतीय मईशत को अरबों डॉलर के नुकसान पहुंचने के हवाले से खबरें दे रही कि जो भारतीय मईशत है वो अरबों डॉलर नुकसान के बाद मजीद नुकसान की जानिब बढ़ रही है। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये ऐसा कैसे मुमकिन है। इस वक्त भारतीय यूट्यूबर्स और भारतीय तज्ज़िया-निगार जो हैं वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ और पाकिस्तान के जो फील्ड मार्शल जना आसिम मुनीर हैं उन्होंने एक बड़ी गेम खेली और ये बड़ी गेम क्या है कि जो ट्रंप की फैमिली है उसका पाकिस्तान के साथ बिजनेस करवा दिया है क्रिप्टो करेंसी में। जी हाँ नाज़रीन, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो इस वक्त हुई है कि क्रिप्टो के अंदर पाकिस्तान का जो ट्रंप का बिजनेस पार्टनर है उसका बेटा नूर खान इरबेस के ऊपर उतरता है। ये भारतीय मीडिया का दावा है और पाकिस्तान के साथ जो है वो बार बार पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की तारीफ करना कि वो जी बड़े जबरदस्त आदमी है, पाकिस्तानी प्रधानमंत्री को बहुत ज्यादा ग्रेट लीडर बताना, ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि नाज़रीन मामलात बिल्कुल बदल चुके हैं। भारत जो कुछ सोच रहा था चीजें बिल्कुल उसकी तवक्को के बरक्स होती जा रही हैं। अब बताया जा रहा है कि जो इनके बिजनेस पार्टनर हैं ट्रंप के क्रिप्टो करेंसी के अंदर उनकी जो इन्वेस्टमेंट है पाकिस्तान के साथ क्रिप्टो की जो हुई है इन्वेस्टमेंट हुई है पाकिस्तान की इसके साथ ट्रंप के फैमिली के साथ जो बिजनेस इन्वेस्टमेंट हुई है और बिजनेस जो हुआ है डीलें हुई हैं इनकी, उसके तहत अब अमेरिका जो है वो उसका झुकाव पाकिस्तान की जानिब है, भारत की जानिब नहीं। अब भारत जो है वो इस वक्त चीख रहा है जी कि हमारा तो बड़ा पुराना दोस्त अमेरिका, उसने तो हमने तो उसे ये फायदे दिए ये फायदे दिए ये फायदे दिए। बहरहाल डोनाल्ड ट्रंप जो है उसने नरेंद्र मोदी की धोती सरे बाजार उतार दी और उसे बताया जी कि उनकी हैसियत और औकात क्या है। अब हो ये रहा है कि भारत हतुल विसा कोशिश कर रहा है कि किसी तरीके से खित्ते के अंदर अपनी इजारादारी कायम रखे, लेकिन पाकिस्तान ने जब से इनके राफेल तैयारे गिराए हैं और ये 1-2 घंटे के अंदर ही घुटनों पे आ गए और डोनाल्ड ट्रंप से कहा जी कि फौरी तौर पे जंगबंदी करवाएं, तो ऐसी सिचुएशन के आसपास के ममालिक को पता लग गया ये कागजी शेर जो है वो बना हुआ था, तो अब इसके ऊपर से वो लिबादा उतर चुका है। अब ये सूरत हाल है कि नाज़रीन जो अफगानिस्तान है उसने भी सीपैक मंसूबे में शमूलियत अख्तियार कर ली है और उसके बाद अहम तरीन मीटिंग के बाद जो टीडीपी के दहशतगर्द हैं उनका जो इंतजाम है वो भी करने का उन्होंने वादा कर लिया कि हम इनका इंतजाम कर लेते हैं। तो अगर ये नाज़रीन पॉसिबल हो जाता है, ये तमाम तर चीजें हो जाती हैं, तो भारत का पत्ता साफ समझिए अफगानिस्तान से भी और पाकिस्तान के लिए एक जो मोस्ट इंस्टेंट खतरा है यानी जो अफगानिस्तान से दहशतगर्दी पाकिस्तान में करवाई जाती है, अब इसी की जो हिफाजत है उसकी जिम्मेदारी इनको दी जा सकती है। तो ये जो अफगान तालिबान है, तो ये जो चीज़ है नाज़रीन ये अफगानियों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद हो सकती है और पाकिस्तान के लिए भी, लेकिन भारत के लिए ये एक बड़ा डरावना ख्वाब साबित हो रहा है।
ایک اور بڑی اور عام ترین خبر آئی ہے ناظرین، یہ بھی بھارت کی جانب سے دیکھی ہے۔ بھارت نے کیا کہا جی کہ ہمارا جو طیارہ ہے، ایک مسافر طیارہ، وہ سفر کر رہا تھا نیو دلی سے سری نگر کی جانب، لیکن راستے میں اولے پڑنے لگے، تو اولے پڑنے کی وجہ سے انہوں نے پاکستان کی ایئر اسپیس میں داخل ہونے کی پرمیشن مانگی، تو پاکستان نے اجازت دینے سے انکار کر دیا اور 240 مسافروں کی زندگی کو خطرے میں ڈال دیا۔ پہلی بات تو یہ ہے ناظرین، ان کا جھوٹ آپ ذرا دیکھیے کہ نئی دلی اور سری نگر کے درمیان پاکستان کہاں سے آ گیا کہ پاکستانی فضائی حدود میں اس نے داخل ہونے کی کوشش کی یا پھر اس نے اجازت مانگی۔ یعنی جھوٹ پر جھوٹ بولا جا رہا ہے، کوئی نہ کوئی یعنی کچھ بھی یہ کہہ رہے ہیں، کچھ بھی ان کے لیے جائز ہے، یہ کوئی بھی جغرافیائی حالات سے ہٹ کر چیزیں جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ یہ جو اس وقت مودی سٹپٹایا بیٹھا ہے، یہ کوئی اس کی گریٹ گیم، اس طرح کی گھٹیا قسم کی کوئی گیم بھی ہو سکتی ہے پاکستان کے خلاف مسافر طیاروں کی آڑ میں، جو اپنے لوگوں کو مارنے مرانے سے باز نہیں آتے ہیں۔ ممکنہ طور پہ یہ کوئی شناخت اس طرح کی جنگی تیاری کی اس میں ظاہر کر رہے ہوں اور پاکستانی فضائی حدود کے اندر داخل ہوں، تو پاکستانی ایئر ڈیفنس سسٹم اسے دشمن طیارہ سمجھ کے، جنگی طیارہ سمجھ کے اسے اڑا سکتا ہے۔ تو بھارت جو ہے وہ پاکستان دنیا میں یہ پراپیگنڈا کرنا شروع کر دے کہ لیں جی پاکستان نے تو ہمارا مسافر طیارہ تباہ کر دیا، جو اپنے پہلگام کے اندر، جو پلوامہ کے اندر اپنے فوجی جوان مروا سکتے ہیں، جو پہلگام کے اندر اتنے زیادہ لوگوں کا خون کروا سکتے ہیں، جو 2000 سکھوں کا جو امریکی صدر بل کلنٹن کے آنے پر چٹی سنگھ پورہ جو ہے وہاں پہ قتل کروا سکتے ہیں، جو اپنے کی جو سمجھوتا ایکسپریس ہے اس کے اوپر اٹیک کروا سکتے ہیں، تو وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، ان کا کوئی اس چیز سے تعلق نہیں۔ وہ بس یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی ہتھ کنڈا استعمال کیا جائے گا۔ اگر بھارت کی جانب سے کوئی مسافر طیارے کو جنگی طیارے کی شناخت کے ساتھ پاکستانی فضائی حدود میں داخل کیا جاتا ہے تو ڈیفینیٹلی پاکستانی ایئر ڈیفنس سسٹم اس کو اڑا سکتا ہے، پاکستانی جنگی طیارے اس کو اڑا سکتے ہیں۔ تو یہ چیز جو ہے وہ بھارت کی جانب سے ممکنہ طور پہ کی جا سکتی تھی اگر کوئی اس طرح کی چیز ہے۔ البتہ پاکستان کی جانب سے اس کی تصدیق تردید نہیں کی، لیکن بھارتی میڈیا نے یہ ایک رولا مچایا ہوا کہ پاکستان کے اندر تو اخلاقی چیزیں موجود نہیں ہیں۔ تو جب آپ کے جو ہے وہ سارے معاملات کلیئر نہیں، تو ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ 1971 کے اندر انہوں نے کیا کیا تھا کہ انہوں نے گنگا جل جہاز کا ڈرامہ کر کے تو پاکستان کے اوپر فضائی حدود بند کر دی تھی۔ اس میں پاکستان کے مسافر طیارے، پاکستان کے کارگو طیارے، کوئی بھی مشرقی پاکستان نہیں جا سکتا تھا۔ سری لنکا کے راستے ایک لمبا چکر کاٹ کے پاکستان کو 1000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے بنگلہ دیش جانا پڑتا تھا، یعنی اس پاکستان کے اندر۔ تو یہ جو آپ نے تب جنگی حالات کے اندر پاکستان کے اوپر فضائی حدود بند کی تو پاکستان نے کی ہوئی ہیں، تو اس میں اتنا چیخنے چلانے کی ضرورت کیا ہے؟ البتہ پاکستان نے اس کی تصدیق تردید نہیں کی۔ بھارتی میڈیا کہہ رہا ہے جی کہ سری نگر سے دہلی جاتے ہوئے پاکستانی فضائی حدود میں داخل ہونے کی اجازت مانگی تھی کیونکہ وہاں پہ تو اولے پڑ رہے تھے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات بھارت کی جانب سے چلائے جا رہے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر ممکنہ طور پہ اسی طرح کی کوئی گیم کرنے کی بھارتی میڈیا کی جانب سے، بھارتی حکومت کی جانب سے کوشش کی جائے تو وہ ڈیفینیٹلی مسائل جو ہے وہ بنا سکتے ہیں۔ تو یہ اس وقت ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ مودی حکومت اس وقت چاروں جانب سے گھر چکی ہے، جو اس نے ڈرامہ، جو اس نے کھیل کھیلنے تھے وہ کھیل چکے۔ اب پورے خطے کے تمام ممالک اور دنیا کی بڑی طاقتیں وہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہیں، بشمول چائنا، امریکہ اور چائنا اور امریکہ کی ہم بات کریں گے، اور رشیا، تو یہ تمام تر ممالک، ترکی ہے، ایران ہے، دیگر ممالک ہیں۔ اب اس جنگ کے دوران ایران نے بڑا زبردست کردار ادا کیا ہے، جنگ بندی کے حوالے سے بھی اور دیگر معاملات میں بھی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔